अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट्स, गर्मियों की छुट्टियों के हवाले से पहले मैंने नोटिफिकेशन आपको दिखाया था जिसमें बाकायदा तौर पे ये डेट अनाउंस की गई थी कि 1 सितंबर 2025 से गर्मियों की छुट्टियां ख़त्म हो जाएंगी और 1 से आप लोगों के स्कूल्स कॉलेजेस ओपन हो जाएंगे। ये नोटिफिकेशन गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से था। हमने आपको ये भी बताया था कि क्या वजह थी गर्मियों की छुट्टियां ज़्यादा बढ़ा दी हैं। 1 सितंबर से आप लोगों के स्कूल्स और कॉलेजेस ओपन होंगे। इतनी लेट स्कूल ओपन होंगे, क्या वजह थी आप लोग उस वीडियो में देख सकते हैं। मैंने डिटेल के साथ एक वीडियो बनाई थी जिसमें आप लोगों को बताया गया था कि गर्मियों की छुट्टियां क्यों बढ़ा दी गई हैं, और उसके साथ ही जितने भी स्कूल्स और कॉलेजेस हैं पंजाब में उन पर सख्ती की गई थी कि कोई भी स्कूल या कॉलेज 1 सितंबर से पहले ओपन हो गए तो उनके खिलाफ वर्जी की जाएगी और स्कूल और कॉलेजेस सील कर दिए जाएंगे। नोटिफिकेशन मिलने के बाद भी पंजाब के बहुत से शहर हैं जिनमें प्राइवेट स्कूल्स ओपन कर दिए गए थे। 10 अगस्त के बाद स्कूल ओपन कर दिए गए थे, जिनके नोटिफिकेशन रिसीव करने के बावजूद स्कूल ओपन कर दिए गए। जैसे ही इत्तला मिली कि स्कूल्स ओपन हो गए हैं, प्राइवेट स्कूल्स कुछ शहरों में ओपन हो गए थे 10 अगस्त के बाद, फिर उन स्कूल्स के खिलाफ एक्शन लिया गया। उसके बाद 2-3 दिन गुजरने के बाद 13 अगस्त 2025 को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। ये नोटिफिकेशन भी गवर्नमेंट ऑफ पंजाब की जानिब से था। गवर्नमेंट ऑफ पंजाब स्कूल एजुकेशन डिपार्टमेंट की जानिब से ये नोटिफिकेशन हम तक रिसीव हुआ, जिसमें ये बताया गया 9th, 10th, 11th और 12th मीन्स के मैट्रिक और इंटरमीडिएट वाले स्टूडेंट्स 18 अगस्त 2025 से स्कूल जा सकते हैं, कॉलेजेस जा सकते हैं, और जो छोटे क्लासेस के स्टूडेंट्स हैं वो 1 सितंबर से ही स्कूल जाएंगे। अब इस नोटिफिकेशन का क्या मकसद है? पहले उन्होंने ये बताया कि 1 सितंबर से स्कूल्स और कॉलेजेस ओपन होंगे। अब 18 अगस्त 2025 से ओपन क्यों किए जा रहे हैं? अब स्टूडेंट्स भी बड़े परेशान हैं और उस्ताद कराम भी बहुत परेशान थे कि इस नोटिफिकेशन को हम सच समझे या पिछले दिनों जो 1 सितंबर वाला नोटिफिकेशन था उसको ठीक समझे, उसके मुताबिक हम अपने स्कूल्स को और कॉलेजेस को ओपन करें। ये स्टूडेंट्स नोटिफिकेशन में जो 1 सितंबर वाला नोटिफिकेशन जारी किया गया था जिसमें ये बताया गया था कि 1 सितंबर से पहले पहले कोई भी स्कूल कोई भी कॉलेज ओपन नहीं होगा। इसके नोटिफिकेशन के मुताबिक अगर इससे पहले कोई भी स्कूल या कॉलेज ओपन होगा उनके खिलाफ वर्जी की जाएगी, उनके खिलाफ एक्शन लिया जाएगा। सख्ती के साथ बंद किए गए थे, लेकिन अब जो ओपन करने का क्या मकसद है, 18 अगस्त से क्या स्कूल ओपन होंगे या नहीं होंगे, अब इस नोटिफिकेशन का क्या मकसद है, इस नोटिफिकेशन में बाकायदा तौर पर क्या कहा गया है, तो आप लोगों को हम डिटेल के साथ बताएंगे कि नोटिफिकेशन में क्या बताया गया है। तो बेटा आप लोगों ने परेशान नहीं होना, सबसे पहले आप लोगों ने वीडियो को लाइक करना है, उसके साथ ही चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब करना है, क्योंकि हर तरह का नोटिफिकेशन एजुकेशन के हवाले से हो या किसी भी किस्म का नोटिफिकेशन हो, एजुकेशन या कोई भी तालीमी अपडेट हो, सबसे पहले आप लोग इसी चैनल पर देखने को मिलती है, जो कि फेक नहीं होती, 100% करेक्ट न्यूज़ देते हैं। तो बेटा आप लोगों ने वीडियो को लाइक ज़रूर करना है, उसके साथ ही चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब करना है, ताकि हर तरह का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले हमारे चैनल पर देखने को मिले और कोई भी नोटिफिकेशन जो है वो फेक ना हो। अब बात कर लेते हैं हम इस नोटिफिकेशन की, जो कि 13 अगस्त 2025 को अनाउंस किया गया। देखिए बहुत से स्टूडेंट्स परेशान हैं, असातिज़ा कराम भी परेशान है कि ये वज़ीर तालीम ने नोटिफिकेशन में क्या बताया गया। देखिए वाज़ेह तौर पर उन्होंने ये बात बताई है कि जो 9th क्लास 10th क्लास और इंटरमीडिएट के स्टूडेंट्स हैं पंजाब में, जितने भी स्कूल्स हैं कॉलेजेस हैं, उसमें ये बात बताई गई है, उनमें क्लैरिटी के साथ ये बात कही गई है कि आप लोग अपने स्कूल्स और कॉलेजेस ओपन कर सकते हैं। जैसे कि पहले उन्होंने बंद करने का सख्त ऑर्डर दिया गया था, अब जो है वो ऑर्डर ख़त्म कर दिया गया है। अगर आप लोगों को ये लगता है कि स्टूडेंट्स की तालीम का हर्ज हो रहा है, तो आप लोगों के ऊपर कोई ऑर्डर नहीं है, कोई सख्ती नहीं है। अगर आप लोग प्राइवेट स्कूल्स हैं या गवर्नमेंट स्कूल्स हैं वो ओपन करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, आप लोगों के ऊपर कोई सख्ती नहीं होगी, कोई आप लोगों के ऊपर एक्शन नहीं लिया जाएगा। जो 9th और 10th क्लास के स्कूल हैं वो
کھولنے کا آرڈر دیا گیا ہے۔ نہیں، یہ نہیں کہا گیا کہ 9th اور 10th کلاس کے اسٹوڈینٹس جو ہیں وہ اسکول جا سکتے ہیں یا جا رہے ہیں یا ان کو سختی کے ساتھ یہ کہا گیا ہو کہ آپ لوگ جائیں گے۔ یعنی آرڈر کے حساب سے ابھی بھی وہی نوٹیفیکیشن نافذ العمل ہے جس کے مطابق اسکول جو باقاعدہ طور پر کھلنے ہیں وہ 1 سپٹمبر ہے۔ یعنی آرڈر کے حساب سے ابھی بھی وہی نوٹیفیکیشن ہے جس میں 1 سپٹمبر سے اسکول کھولے جائیں گے، وہی والا نوٹیفیکیشن ہے۔ لیکن اس نئی نوٹیفیکیشن کا مطلب محض یہ ہے کہ جو پرائیویٹ اسکولز اپنی مرضی سے 9th اور 10th کلاس کے اسٹوڈینٹس کے لیے 3 گھنٹے کے لیے اسکول کھولتے ہیں، ان کے خلاف ورزی نہیں کی جائے گی، ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی جائے گی۔ آپ لوگ اسکولز اوپن کر سکتے ہیں، جس میں ٹائمنگ بھی بتائی گئی ہے۔ صبح 8 بجے سے 11 بجے تک آپ لوگ اسکولز اوپن کر سکتے ہیں۔ اچھا، اس کے ساتھ ہی ہم آپ لوگوں کے سامنے ایک نوٹیفیکیشن ہے جو کہ اسپیشل ایجوکیشن کے لیے ہے، ان کو بھی یہی بتایا گیا ہے کہ آپ لوگ جو ہے وہ 1 سپٹمبر سے اسکول اوپن کر سکتے ہیں۔ اچھا، بہت سے اسٹوڈینٹس کو یہ کنفیوژن ہے جو 5 اور 8 کلاس کے اسٹوڈینٹس ہیں، کیا ان کے ایگزام جو ہیں وہ بورڈ کے لیے جائیں گے؟ کیونکہ پچھلے سالوں میں بورڈ کے ایگزامس نہیں ہوتے تھے، اسکول کی طرف سے ہی یہ ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ نے یہ الاؤ کیا ہوا تھا کہ جو 5 اور 8 کلاس کے اسٹوڈینٹس ہیں ان کو اسکول میں ہی پیپر لیے جائیں اور اسکول میں ہی رزلٹ دے دیا جائے۔ لیکن اس سال 2025 میں یہ کہا گیا ہے، باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کیا گیا تھا کہ 5ویں اور 8ویں جماعت کا امتحان جو ہے ہمیشہ اسکول ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں ہوتا آیا تھا اور پھر درمیان میں وہ سکپ ہو گیا تھا، کچھ سالوں میں یہ پیپر جو ہے وہ نہیں لیے گئے تھے اور اسکولز میں ہی لیے گئے تھے۔ لیکن اس بار 2025 میں بورڈ کے جانب سے لیے جائیں گے۔ کیا یہ حقیقت ہے؟ کیا 5ویں اور 8ویں جماعت کے پیپر جو ہیں وہ بورڈ کی جانب سے لیے جائیں گے؟ تو بیٹا یہ بات بھی آپ لوگوں کو میں کلیئر کر دیتی ہوں۔ محکمہ اسکول ایجوکیشن پنجاب نے اعلان کیا ہے کہ 8ویں جماعت میں روایتی بورڈ امتحان کے بجائے طلبہ کا اسسمنٹ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ ظاہر سی بات ہے یہ ٹیسٹ بہت ضروری ہے، کیونکہ جب آپ لوگوں کے پیپر جو ہیں وہ اسکول میں لیے جاتے تھے، آپ لوگ 9th کلاس میں ہوتے تھے، وہ ہائر ایجوکیشن کی طرف چلا جاتا ہے، 9th کلاس بڑی کلاس ہو جاتی ہے۔ تو جب 9th کلاس میں آپ لوگ آتے تھے تو 9th کلاس کے آپ لوگ پیپر نہیں اچھے سے دیتے تھے اور آپ بہت سے اسٹوڈینٹس ہیں وہ فیل ہو جاتے تھے۔ اس کی کیا وجہ ہے؟ کیونکہ آپ لوگوں کا پریکٹس نہیں ہو رہی ہوتی، بورڈ کے ایگزامز کیا ہوتے ہیں، کیسے ہوتے ہیں، تو ایک پریکٹس ہوتی ہے وہ نہیں ہو رہی ہوتی۔ تو اس چیز کو دیکھتے ہوئے حکومت تعلیم نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ 9ویں اور 8ویں اور 5ویں جماعت کے روایتی بورڈ امتحان کے بجائے طلبہ کا اسسمنٹ ٹیسٹ لیا جائے گا۔ یہ ٹیسٹ بھی پیکٹا کے تحت منعقد ہوگا اور اس کا طریقہ کار آئندہ 20 دنوں میں جاری کر دیا جائے گا۔ پہلے مرحلے میں یہ ٹیسٹ صرف سرکاری اسکولوں میں ہوگا، جبکہ پرائیویٹ اسکولوں کے لیے بورڈ امتحان کو اختیاری رکھا گیا ہے۔ وزیر تعلیم پنجاب رانا سکندر حیات خان کے مطابق اسسمنٹ ٹیسٹ کا مقصد طلبہ کی تعلیمی صلاحیتوں کو ابتدائی جماعتوں سے مضبوط کرنا ہوتا ہے تاکہ 9ویں اور 10ویں جماعت کے نتائج میں بہتری لائی جا سکے۔ مزید یہ بھی بتایا گیا ہے کہ بورڈ امتحانات پرائیویٹ اسکولز کے لیے آئندہ سال فروری یا مارچ میں منعقد کیے جائیں گے۔ تو بیٹا میں نے ہر چیز کو بہت کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو ڈیفائن کیا، ہر چیز آپ کو بتائی ہے، چھٹیوں کے حوالے سے بھی، اور آپ لوگوں کے ایگزامس جو 5ویں اور 8ویں جماعت کے اسٹوڈنٹس ہیں وہ کنفیوز تھے بہت زیادہ، تو اس حوالے سے میں نے بھی آپ لوگوں کو اپڈیٹ کیا۔ ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اس کے ساتھ اس چینل کو بھی آپ لوگوں نے سبسکرائب کرنا ہے تاکہ ہر طرح کی اپڈیٹ جو ہے سب سے پہلے آپ لوگ اسی چینل پر دیکھیں اور کوئی بھی اپڈیٹ ہو وہ فیک نہ ہو، آپ کو ریئل نیوز دی جائے۔ تو ویڈیو کو لائک ضرور کرتے جائیں۔